बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। जलसा है लाहौर का, लेकिन आप यूँ कहिए कि चाहे लाहौर हो चाहे इस्लामाबाद हो, ताकतवरों के रंग उड़ गए और बाकायदा तौर पर पता चल रहा है। और इस्लामाबाद से कुछ ऐलानात हैं, वो भी आपके साथ शेयर करने हैं। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर साहब जेन्युइन तौर पर भारी नज़र आ रहे हैं हर लिहाज से। चोरी छुपे से ही जिस तरीके से भी जो विजुअल्स इस वक्त सोशल मीडिया पर आ रहे हैं और कभी कभी किसी स्क्रीन की विंडो पे भी नजर आ रहे हैं, उससे पता चल रहा है एक अलहदा शो तो इधर बना हुआ जो अली अमीन गंडापुर साहब का जिस तरीके से इंतजार है वो बड़ा मानी खैसे, लेकिन एक क्रैकडाउन वाली वाइब्स भी साथ साथ आ रही हैं। जो खबरें हम लोगों के ग्रुप्स के अंदर हो रही हैं, जो मीडिया के ग्रुप्स के अंदर हो रही हैं, उसके अंदर यह है कि एक बड़ी जो फोर्स है वो मोटरवे पे तैनात कर दी गई है। क्योंकि 6 बजे का वक्त है, मैं 6 बजे से तकरीबन 5-7 मिनट कबल आपसे ये बात कर रहा हूँ। तो ये जो वक्त है ना, अली अमीन गंडापुर साहब अभी तक पंडाल नहीं पहुंचे हैं। लाहौर मोटरवे के बिल्कुल ज़्यादा करीब पहुंच चुके थे, लाहौर में एंटर हो रहे थे। तो ये भी एक आंसर है, एंटी राइड फोर्स वाला एक आंसर है। तो काफ़ी चीज़ें। और जो मैंने हाँ, इश्तिहारियों का खिताब बना था, इश्तिहारी आए खिताब करके भी चले गए। कैसी मज़ेदार चीज़ है। और स्पीकर साहब का जो ख़त था पहुंच गया जी सुप्रीम कोर्ट। उसकी तफसील भी आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले मैं ज़रा जलसे से आगाज़ करूँ, इसी से शुरू करते हैं। जलसा पीटीआई का है। जलसे की कामयाबी की फ़िक्र जो है वो पीटीआई को होनी चाहिए। नींदें पीटीआई की होनी चाहिए। हाय बंदा आएगा नहीं आएगा, पूरे कर सकेंगे नहीं कर सकेंगे, टेंशन पीटीआई को होनी चाहिए। कहीं जलसे में कोई लोग तो कम नहीं आ गए, अच्छा शो ना हुआ तो क्या होगा, ये सारी टेंशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होनी चाहिए। लेकिन सर, जलसे का एक मकाम मैं आपको बताता हूँ। मेरे घर के कुछ करीब ही है ये। अब यकीन जाने मकामी सहाफ़ी जो लाहौर के ना, डेढ़ डेढ़ घंटा लगा। मैं एयर बाय और जियो के सहाफ़ियों से पूछ के आपको बता रहा हूँ, डेढ़ डेढ़ घंटा लगा है इनको उस मकाम तक पहुँचने में। तो आप बता दें कि जो इस वक्त शो की विजुअल सोशल मीडिया पे आपको इतने तगड़े नज़र आ रहे हैं, ये लोग कितनी मुश्किल से कितनी मुसीबत से उधर तक पहुँचे होंगे। आपने वज़ीर इत्तलात की बातों पे नहीं यकीन करना। अभी मैं आता हूँ सामने आपके पास। आप अंदाज़ा लगा लें कि अवाम किस अज़ियत से गुजर के यहाँ तक पहुँची है। ठीक है। और बार बार लफ्ज़ लिख के दिया गया है, मवेशी मंडी कहना है आपने, मवेशी मंडी। आप नोट कीजिएगा ये बात कि मवेशी मंडी में जगह दी। लेकिन हम ये देख रहे हैं, जो मुझे स्क्रीन को देख के ऑब्जर्व कर रहा हूँ, वो लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले तो खुश हैं, उन्हें कोई मसला नहीं, बल्कि चिल कर रहे हैं। असल परेशानी हुकूमत पंजाब को इस वक्त हुई है पंजाब के अंदर। सर, आज पंजाब की वज़ीर इत्तलात, आप यकीन जाने, एक दिन में दूसरी बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ गई। पहली बार तो खुद आई, दूसरी बार अपने साथ दीगर वज़रा को भी लेके आई हैं। और आप देखा पंजाब कोई काम नहीं कर रहा वज़ीर इत्तलात, सिर्फ और सिर्फ एक ही काम करिए। वो बता रही है कि मैंने लाहौर में डिफेंस वगैरह समेत 14 सड़कें छानी हैं, 26 चौकों के दौरे किए हैं, खुद अपने कैमरे से वीडियोस बना के प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने चलाई हैं उनके मुताबिक, जिसमें शिमला पहाड़ी, माल रोड, कैवलरी ग्राउंड, कलमा चौक, कहाँ कहाँ फिरा दिया यार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमारी वज़ीर इत्तलात को। कलमा चौक, रिंग रोड, भट्टा चौक, लालक चौक, लिबर्टी चौक, एम आलम रोड और हुसैन चौक, इछरा, फिरोजपुर, जेल रोड, ठोकर न्याज में खुद वीडियोस बनाई। और सर, और फिर रिपोर्ट कार्ड पेश किया। चेक करें हमारी वज़ीर इत्तलात किस काम पे लग गई यार, किस काम पे लग गई है। और रिपोर्ट कार्ड पेश किया कि कौन कितने बंदे लेके आया। देखिए, मुझे आपकी वज़ीर इत्तलात ये बता रही है कि कितने लोगों के साथ कौन सी गाड़ियां थी। यानी ये खुद गाड़ियों के काफिले में लोगों की गाड़ियां और लोग गिनती रही हैं। क्या है यार। अच्छा भाइयों ने जलसा करने तो क्या प्रॉब्लम है आप लोगों को? वो जलसा कामयाब हुआ नहीं हुई तो बात, आलिया हमजा 100 बंदे लाई और लतीफ़ खोसा साहब 20 बंदे लेके आए, डीजी खान से इतने बंदे आए। भाई ये क्या है? अच्छा, मजे की बात, एक ही दिन में आप 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। मतलब जलसा अभी हुआ नहीं और आप जलसे से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। और मतलब जलसा आपके असाब पे सवार है, मैं यही कह रहा हूँ, और ये मुसलसल सवार है। जलसा होने दो, फिर आप अपनी कोई इंटेलिजेंस, कोई स्पेशल ब्रांच रिपोर्ट, कोई ऐसी रिपोर्ट के साथ, कोई लोकल इंटेलिजेंस के साथ भाई 4,000 बंदा था, 5,000 बंदा, जितना आपका दिल करता आप कहें। मगर मैं आपको बता रहा हूँ, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर कर के ना जलसा मजीद कामयाब कर दिया आपने।
ہاں رہی بات ویژولس کے، میں آگے چل کے بتاتا ہوں. ہاں جلسے میں حماد اظہر پہنچے سر، تقریر کی اشتہاری نمبر 1 حماد اظہر پہنچے، تقریر کی، ریلی میں واپس چلے گئے. سر حماد اظہر نے لاہور میں اپنا جلسہ کیا ہے، اپنی تقریر کی ہے، راج گل وغیرہ یہ سب پہنچے. میاں اسلم اقبال صاحب بھی آئیں گے کہیں نہ کہیں سے، میں نے آپ کو صبح کہا تھا یہ دونوں ہوں گے، حماد اظہر اور میاں اسلم اقبال صاحب، یہ دونوں ہوں گے. میں بھی پاسبل علی امین گنڈا پور صاحب کی گاڑی میں، لیکن بہرحال یہ دونوں ہوں گے. اچھا جی. اور اس کے علاوہ حماد اظہر صاحب کے والد جو ہیں میاں اظہر صاحب، وہ بڑی ریلی میں ادھر پہنچے. اور ریڈ کا عالم دیکھ لیں، جہاں کہتے ہیں ہم کسی اشتہاری کو پہنچنے نہیں دیں گے، 3700 بندہ گرفتار کرنا ہے، اور یہ وہ جس نے آنا تھا وہ آ گیا، خطاب کر کے چلا گیا، اشتہاری والا معاملہ ختم ہو گیا، ایف آئی آر دیں گے، دے دے جی. یہی اس وقت چل رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر. مگر جو ویژولز ہیں جلسے کے حوالے سے بہت رچ ہیں، آزاد ذرائع بتا رہے ہیں. اور کہ ابھی علی امین گنڈا پور پہنچے نہیں ہیں، تو وہ جو ویژولز ہیں وہ بہت رچ ہیں. اس تکلیف والی جگہ پر گندا پانی، کیچڑ، ٹوٹ پھوٹ، اس کے باوجود اس تک پہنچنے کے جو مراحل اتنے سخت، اس کے باوجود اچھا بڑا شو ہے. اور علی امین گنڈا پور کے آنے سے پہلے ایک بڑی تعداد وہاں پہنچی ہوئی ہے. اور 6 بجے کا وقت تھا، میرے آپ سے بات کرتے ہوئے 6 بج چکے ہیں. این او سی کینسل کریں گے، اور کہا جا رہا ہے کہ شیلنگ کی بھی بھرپور تیاریاں ہیں، اور شیلر ادھر پہنچا دیا گیا اور ایکٹیو کر دیا گیا ہے. کنٹینرز کھڑے کیے بھی جا رہے ہیں کچھ جگہوں پر تاکہ لوگوں کو روکا جا سکے، اور اینٹی رائٹ فورس کو تیار، ایکسٹرا آرڈنری تیار کہ یہ کام ہونا ہے. یہ ہو گیا جی. میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ موٹر وے کے راستے میں جو لاہور کے اندر انٹر جیسی ہوتے ہیں بابو صاحبوں کے پاس، وہاں فورس تعینات ہو چکی ہے جی، کہ 6 بجے تک کہنا اسی طرح علی امین گنڈا پور کو داخل ہی ہونے ہیں. یہ کریں نقصان ہے، کیونکہ لوگ خواجہ آصف صاحب کو بھی تو چیلنج کر رہے ہیں نا. خواجہ صاحب اور تیرے 14 دن رہ گئے، وہ تیرے 12 دن رہ گئے، تیرے 7 دن رہ گئے، تیرے 5 دن، یہی کہہ رہے ہیں خواجہ آصف صاحب. تو پورے پنجاب سے جو قافلے آ رہے ہیں سپیت علی امین گنڈا پور صاحب کے، تمام کے تمام نا سوشل میڈیا پہ ٹیگ کر رہے ہیں خواجہ آصف صاحب کو، چیلنج کر رہے ہیں کہ آپ نے تو کہا تھا ہم تک پل پار نہیں کر سکتے. آپ تو علی امین گنڈا پور کو 7 دن، 5 دن، 4 دن یاد کراتے تھے. دیکھیں پورے شب شبا کے ساتھ یہ تمام قافلے ادھر پہنچ رہے ہیں، ویڈیو بنا کر باقاعدہ طور پر خواجہ آصف صاحب کو ٹیگ کی جا رہی ہے کہ سر آپ کدھر ہیں، آپ نظر نہیں آ رہے، ہم تو آ گئے ہیں. تو مطلب خواجہ آصف صاحب کی دھمکیوں سے نا مجھے ایسا لگا کہ پاکستان تحریک انصاف کو بیانیہ ملا ہے، ان کو جذبہ ملا ہے. اسی طرح میں یہ کہتا ہوں، اور خاموشی سے کرنے دو یار، کیا ہو گیا آپ لوگوں کو؟ ان کو غصہ ہے، 1.5 سال بعد ہے، جس طریقے سے بھی ان کو آپ کرنے دیں جلسہ. کیا توڑ پھوڑ کریں گے جلسے کی جگہ پر؟ آپ یہی پلی لینے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا جی. ادھر پاکستان تحریک انصاف نے ایک سمارٹ موو کے لیے مخصوص نشستوں پر سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس پر آپ کو پتہ عمل درآمد ہو نہیں رہا. تو سارا سینیرو جو کریٹ کیا گیا اسپیکر قومی اسمبلی کا، الیکشن کمیشن کو خط، اور پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن کے خط کو لکھنے کے بعد باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی اسمبلی میں کچھ نشست ہی نہیں ہے مکمل، خاتمہ کیا انہوں نے کیا. تو پاکستان تحریک انصاف نے سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے دوبارہ رجوع کر لیا ہے، اور کہا ہے اس درخواست میں کہ قرار دیا جائے کہ الیکشن کمیشن ایکٹ میں ترمیم کا اطلاق ریٹرو رسپیکٹو نہیں ہوگا، یعنی آپ کے فیصلے کے بعد جو ایکٹ آیا اس کا آپ کے فیصلے پر اثر انداز نہیں ہوگا. کہا جائے کہ الیکشن کمیشن 12 جولائی کے فیصلے پر عمل درآمد سے انکار نہیں کر سکتا. درخواست میں کہا گیا کہ 12 جولائی کے فیصلے کے بعد اسپیکر کے خط کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، خط مسترد کر دیا جائے اور الیکشن کمیشن کو حکم دیا جائے کہ پاکستان تحریک انصاف کی نشست دی جائے. اب یہ سلسلہ سر شروع ہونے والا ہے، یہ سب پوزیشن اب اس طرف سے ہو رہی ہے. تو بہرحال اب وہ جو کہتے ہیں ڈیسائسو موومنٹس وہ شروع ہو گئی ہیں. اللہ کرے سب ایف آئی آریں تو ہوتی رہیں گی، اللہ سب خیر عافیت سے نا یہ علی امین گنڈا پور صاحب کا قافلہ اور پنجاب کے دیگر قافلے اس جگہ پر پہنچے، تقریریں کریں، کیونکہ 6 بجے تو ناممکن. جب 6 بجے کا کل وقت دیا تھا میں نے آپ کو یہی کہہ دیا تھا، صبح میں نے کہہ دیا تھا کہ یہ وقت ہی ایف آئی آر کا ہے کہ شام کو ایف آئی آریں شروع ہو جائیں گی، کوئی بیوقوفی نہ ہو جائے. بس میں یہی کہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.